हालेलुया हालेलुया। खुदावन का शुक्र अदा करते हैं कि वो हमारे दरमियान में मौजूद है। Jesus, God. ये उसका फजल है जो हम पे ठहरा हुआ Yes, है। my God. तो मेरे अजीजों, एक दफ़ा फिर खुदावन के फजल से हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। Yes, God. ये उसका फजल है कि जो हमें बार बार मौके देता है, Yes, हमें Jesus. बार बार वो ये अपना फजल बख्शता है कि हम Hallelujah. Yes, उसकी God. खिदमत करें, उसके नाम को जलाल दें, उसकी वडियाई करें, उसको हम उसके नाम को ऊंचा करें। Yes, Jesus. तो मेरी तरफ से मेरे सब अजीज़ों को जो लाइव हैं और जो इस वक्त हमारे दरमियान में मौजूद हैं, मेरी तरफ से मैं सलाम मैं पेश करता हूँ। तो हम खुदावंद में आगे बढ़ते हैं और उसकी हम्दो सना करते हैं। तो मेरे अजीज़ों, मैं एक बात करना चाहता हूँ कि ये उसका फजल है कि उसने हमें ये मौका बख्शा है कि हम लाइव उसकी खिदमत कर सकें। लाइव हमने तकरीबन 26 ईयर से हम ये पर्दे के पीछे खिदमत कर रहे हैं। तो ये खुदावंद ने फजल बख्शा है कि अब हम लाइव, एक मखसूस एरिया था जहां हम खिदमत कर रहे हैं, लेकिन अब इस मीडिया के ज़रिए से, इस लाइव नशरियात के ज़रिए से, ये जदीद दौर में हम दुनिया के कोने कोने तक उसके कलाम की खिदमत कर सकते हैं और लोग हमें सुन सकते हैं। और ये सारा जलाल ये यीशु के नाम, Yes, God. सारा जलाल यीशु के नाम को जाता है। हालेलुया हालेलुया। तो हम इस नए दौर, जदीद दौर के लिए खुदा उनका बड़ा ही नहायत शुक्रगुजार हैं। तो उसका शुक्र अदा करते हैं कि उसने ये वसाइल बख्शे, उसने हमें ये वसाइल बख्शे। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। तेरा शुक्र, Yes, God. यस तेरा शुक्र। तो हमारी जैसे पहले तरतीब है कि हम दुआ करते हैं, उसके बाद हम प्रस्तुत करेंगे और उसके बाद खुदा के कलाम को हम शेयर करेंगे Yes, God. Yes, Jesus. और उसके बाद फिर बीमार लोगों के लिए हम दुआएं करेंगे। जो तरह तरह की दरख्वास्तें हमारे पास आई हुई हैं, लोग मेरे अजीज़ों, इस जो दौर जा रहा है इस वक्त, तरह तरह की मुसीबतों में घिरे हुए हैं। मुझे मुल्क के अंदर से और मुल्क के बाहर से और मुल्क के मुख्तलिफ सूबों से मुझे टेलीफोन कॉल्स आ रही हैं कि पास्टर साहब हमारे लिए दुआ करें, या हमने आपके कलाम, जो आपने कलाम आज खुदावंद ने कलाम दिया है आपको, उसके वसीला से हमने बरकत पाई है, हमारे जुए टूटे हैं। तो हम ये खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं खुदा कि वो लाइव, वो हमें कलाम जो हम दुआ करते हैं कि खुदावंद लोगों की ज़रूरत के मुताबिक तू कलाम कर, Yes, God. ताकि लोग उस कलाम के वसीला से बरकत पाए। जो उनके मसाइल हैं, तरह तरह की वो आजमाइशों में से गुजरे, तरह तरह की वो इस मुश्किल के दौर में वो फंसे हुए हैं, कर्जे में दबे हुए हैं, ओ खुदावंद मुश्किलों में हैं। तो इस कलाम के वसीला से आज उनके ना जुए टूटे, ताकि आज लोग पूरी बरकत पाए। इन जीसस ने Yes, God. आमीन। यस जीसस, हालेलुया। ओ तेरा शुक्र, यस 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 जीसस, तेरा शुक्र करते हैं। माशाअल्लाह ताला सी तेरी शाला हीला ला बरा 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 सी इली रिजिक्र। हालेलुया हालेलुया, तेरा शुक्र। यस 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 हालेलुया। हम दुआ करेंगे, हालेलुया, शुक्रगुजारी की दुआ करेंगे। Hallelujah. Hallelujah. यस जीसस। कदूस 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 इब्ने दाऊद,
तू जो है, तू जो था, हालेलुया, तू जो आने वाला है। बिरी शाह, हालेलुया। खुदावंद दिल की गहराइयों से मैं तेरे पाक नाम को अपनी जिंदगी में मुबारक कहता हूँ खुदावंद यीशु नासरी, जो तूने आज खुदावंद यीशु नासरी खुदावंद हमें फजल बख्शा कि हम आज की खुदावंद यीशु नासरी मीटिंग में लाइव खुदावंद प्यारे खुदा आए हैं। और खुदावंद यीशु नासरी जो बहन जो भाई इस मीटिंग को देख के लाइव खुदावंद वो तेरी बरकतों से आज इब्ने दाऊद शेर हो जाए, वो तेरी बरकतों से आज बढ़ जाए यीशु नासरी, और तेरे पाक नाम की वो अपनी जिंदगी में गवाही दे मेरे यीशु नासरी। हालेलुया। जब तक हम वर्शिप करें तो हमारा यीशु नासरी खुदावंद यीशु खुदावंद जोर बनकर हमारी जिंदगियों में तो अपनी कुदरत को जाहिर करना यीशु नासरी। और खुदावंद आज के कलाम के वसीला से खुदावंद तू अपने लोगों को आज इब्लीस की खुदावंद जेलों से आजाद करना यीशु नासरी। आज जब तेरा खादम तेरा जिंदगी बख्श पाक कलाम जब हम हमारे साथ शेयर करे तो तेरा खादम ना बोले बल्कि तू अपने खादम के वसीला से हम सब के साथ अपना जिंदगी बख्श पाक कलाम खुदावंद तू आज शेयर कर मेरे खुदावंद यहोवा पाक खुदा। ये दुआ खुदावंद मैं तेरे यीशु खुदावंद के नाम से करता हूँ, आमीन। आमीन, आमीन, आमीन। भारत के हम शुरू में गाएंगे ज़बूर, सियालकोट कन्वेंशन की किताब, उसमें से ज़बूर 91, ज़बूर 91, उसका दूसरा हिस्सा और दूसरा वज़न। यस। तो हम ये सारे मिलकर गाएंगे। सबको आता है, यार अब तू मेरी पाना है, सो तू है मेरी जान। यार अब तू मेरी पाना है, सो तू है मेरी जान। यार अब तू मेरी पाना है, सो तू है मेरी जान। खुदावंद दे विच रहंदी है ओ तेरा है मकान। खुदावंद दे विच रहंदी है ओ तेरा है मकान। सो तेरे उते कदी भी ना आफत आवेगी। सो तेरे उते कदी भी ना आफत आवेगी। तपाली तेरे डेरे विच ना कदी जावेगी। तपाली तेरे डेरे विच ना कदी जावेगी। यार अब तू मेरी पाना है, सो तू है मेरी जान। रब तेरे वास्ते करेगा फरिश्तियां नू फरमान। रब तेरे वास्ते करेगा फरिश्तियां नू फरमान। के ओ सब तेरियां राहां विच हो तेरे निगाहबान। के ओ सब तेरियां राहां विच होन तेरे निगाहबान। यार अब तू मेरी पाना है, सो तू है मेरी जान। सो तेनू अपने हाथां ते ओ आप उठावणगे। सो तेनू अपने हाथां ते ओ आप उठावणगे। तद पत्थरां दे नाल तेरे पैर ना ठेड खावणगे। तद पत्थरां दे नाल तेरे पैर ना ठेड खावणगे। यार अब तू मेरी
پانا ہے سو تو ہے میری جان خداوند دے وچ رہندی ہے سو تیرا ہے مکان تو شیر تے ساپ لتاڑے نا شیر بچے اجگر بھی تو شیر تے ساپ لتاڑے نا شیر بچے اجگر بھی تو پیراں ہیٹھاں پھیویں گا پھر کھوڑیوں نہ دی تو پیراں ہیٹھاں پھیویں گا پھر کھوڑیوں نہ دی یا رب تو میری پانا ہے سو تو ہے میری جان خداوند دے وچ رہندی ہے او تیرا ہے مکان. Yes, Lord. Yes. Hallelujah. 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 Yes. Siri biri biri ba sakoro. Hallelujah. Hallelujah. Oh yes. Biri hi kisi li rizungo. Hallelujah. اپنے اپنے لیے کلام مانگنا شروع کرے. Hallelujah. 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 اس وقت جو اسکرین پہ ہمیں دیکھ رہے ہیں خداوند سے اپنے لیے کلام مانگنا شروع کرے تاکہ آج وہ طایا ہوا کلام جو ہے وہ ہمارے درمیان میں پیش کرے. ہاللیلویہ. تاکہ اس کلام کے وسیلہ سے آج بندھن ٹوٹے, آج آزادی آئے, آج فتح آئے, آج اطمینان آئے, آج لوگوں کے بگڑے ہوئے کام جو ہیں وہ سمر جائیں. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. تھینک یو جیسس. تھینک یو لارڈ. تھینک یو ہولی اسپرٹ. ہاللیلویہ. تیرے آ جانے کے لیے, تیری فتح کے لیے, تیرے اطمینان کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. تیرا وعدہ ہے کہ جہاں 2 یا 3 میرے نام سے اکٹھے ہیں میں ان کے درمیان میں حاضر ہوں. ہمارا پورا یقین ہے, ہمارا پورا ایمان ہے خداوند تو ہمارے درمیان میں اس وقت اتر چکا ہے. اس وقت خداوند تیرا تخت ہمارے درمیان میں لگ چکا ہے. ہاللیلویہ. ہم مل کر خداوند تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں خداوند تیرے آ جانے کے لیے, تیری فتح کے لیے. ہاللیلویہ. تیرے تخت کے لیے. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. رب رسکرا صدرا رب ہم تجھے یہاں پہ ویلکم کرتے ہیں, ویلکم کرتے ہیں. بابا رزنگرا برا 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 ہاں پاشیلے رزکو سیلی برا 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 دا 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 دا. ہاللیلویہ. جتنے بھی اسکرین پر ہمیں دیکھ رہے ہیں خداوند لائیو دیکھ رہے ہیں ہاللیلویہ ان کو اپنا ہاتھ بڑھا کے آج برکت دے, برکت دینا, آج برکت دینا. ہاللیلویہ. رب رسکرا سکرا کرا جو ایمان کے ساتھ اس ویڈیو کو دیکھیں گے ہاللیلویہ وہ آج چھوٹ جائیں. ہاللیلویہ. تیرے یسوع نام سے, یسوع نام سے آج چھوٹ جائیں. ہاللیلویہ. ربا بابا برا ہی پر سیلی ری کرا برا برا شاورا سندو سی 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 ری سی تا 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 تا. تھینک یو جیسس. تھینک یو لارڈ. تھینک یو ہولی اسپرٹ. تیرا شکر یسوع کے نام سے یہ دعا مانگتے ہیں اور پا لیتے ہیں. آمین. آمین. ہاللیلویہ. ہاللیلویہ. میرے عزیزوں میں صبح مارننگ ڈیووشن کر رہا تھا تو آج کی جو یہ میرے پاس جو بک ہے اس میں صبح کا جو اس نے چیپٹر دیا ہے تو 18 فروری صبح کا ٹائم تو یہ ہے مصیبت کے دن تو ہی میری پناہ ہے. مصیبت کے دن تو ہی میری پناہ ہے. تو اس میں سے ہم دیکھتے ہیں بہت سے کہتے ہیں کون ہم کو کچھ بھلائی دکھائے گا. بہت سے کہتے ہیں کون ہم کو کچھ بھلائی دکھائے گا. آئے خداوند, آئے خداوند تو اپنے چہرے کا نور, اپنے چہرے کا نور ہم پر جلوہ گر فرما. لیکن میں تیری قدرت کا گیت گاؤں گا, لیکن میں تیری قدرت کا گیت گاؤں گا, بلکہ صبح کو بلند آواز کے ساتھ, بلند آواز سے تیری شفقت کا گیت گاؤں گا. کیونکہ تو میرا اونچا برج ہے, تو میرا اونچا برج ہے اور میری مصیبت کے دن میری پناہ گاہ. میں
نے اپنی اقبال مندی کے وقت یہ کہا تھا کہ مجھے کبھی جنبش نہ ہوگی، مجھے کبھی جنبش نہ ہوگی۔ اے خداوند، میں نے تجھ سے فریاد کی، میں نے تجھ سے فریاد کی، میں نے خداوند سے منت کی جب میں گور میں تھا۔ گور میں جاؤں تو میری موت سے کیا فائدہ؟ جب میں گور میں جاؤں تو میری موت سے کیا فائدہ؟ کیا خاک تیری ستائش کرے گی؟ کیا وہ تیری سچائی بیان کرے گی؟ سن لے اے خداوند اور مجھ پر رحم کر، اور مجھ پر رحم کر۔ اے خداوند تو میرا مددگار رہو، اے خداوند تو میرا مددگار رہو۔ میں نے ایک دم کے لیے تجھے چھوڑ دیا، میں نے ایک دم تجھے چھوڑ دیا، لیکن رحمت کی فراوانی سے تجھے لے لوں، لیکن رحمت کی فراوانی سے تجھے لے لوں۔ اے خداوند تیری نجات، اے خداوند تیرا نجات دینے والا فرماتا ہے کہ قہر کی شدت میں نے ایک دم کے لیے تجھ سے منہ چھپایا، پر اب میں ابدی شفقت سے تجھ پر رحم کروں گا۔ میں ابدی شفقت سے تجھ پر رحم کروں گا۔ آمین۔ تمہارا غم ہی خوشی بن جائے گا۔ رات کو شاید رونا پڑے، صبح کو خوشی کی نوبت آتی ہے۔ آمین آمین۔ ہاللویہ۔ اس کے ساتھ ہم ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں۔ رومیوں کے نام پولس رسول کا خط، اس کا 5 باب 8 تا 10 آیت میں یوں مرقوم ہے، لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا۔ پس جب ہم اس کے خون کے باعث اب راست باز ٹھہرے تو اس کے وسیلہ سے غضب الہی سے ضرور ہی بچیں گے۔ Yes, God. اس کے غضب الہی سے ضرور ہی بچیں گے۔ کیونکہ 10 آیت میں یوں مرقوم ہے، کیونکہ جب باوجود دشمن ہونے کے خدا سے اس کے بیٹے کی موت کے وسیلہ سے ہمارا میل ہو گیا، تو میل ہونے کے بعد تو ہم اس کی زندگی کے سبب سے ضرور ہی بچیں گے۔ آمین۔ پاک کلام کے پڑھے جانے پر اس کی برکت ہو۔ Yes, God. آمین۔ Amen. میرے عزیزو، ہم کلام میں یوں مرقوم ہے کہ اس نے
خدا باپ نے ہم پر اپنی خوبی تو ظاہر کر دی کہ ہم اس کے بچے ہیں، ہم اس کے بیٹے بیٹیاں ہیں، وہ ہمارا باپ ہے. Yes, God. تو اس نے خدا باپ نے اپنی خوبی ہم پر ظاہر کر دی ہے. کیسے ظاہر کر دی ہے؟ کہ اس نے ہماری خاطر اپنے پیارے بیٹے Yes. ہماری خاطر قربان کر دیا. ہماری خاطر اس نے قربان کر دیا تاکہ ہم بچ جائیں، ہم نجات پائیں، ہم اس گناہ میں جو پڑے ہوئے تھے، ہم گناہ میں پڑے ہوئے تھے. یعنی شروع سے ہم اگر لیتے ہیں تو جب خدا باپ نے اس دنیا کو کریٹ کیا، اس جہان کو کریٹ کیا، تو ایک جگہ تھی جہاں باغ عدن بنایا گیا. باغ عدن بنایا گیا. میرے عزیزو، اس میں ہر طرح کی سائش تھی، ہر طرح کا پھل کھانے پینے کی، رہنے کی، اس میں ہر ایک زندگی کی چیزیں اس میں موجود تھی. اس میں خدا باپ نے آدم کو پیدا کیا. پھر پہلے کریشن کا کام جو ہوتا رہا، میں پچھلے دنوں ایک خادم کی بات میں سن رہا تھا کہ کریشن کا کام جب شروع ہوا تو پاک روح جو ہے، پاک روح جو ہے وہ اس میں خدا باپ کی اس نے بڑی اس میں کریشن میں مدد کی، کریٹ کرنے کی چیزوں کو کریٹ کرنا. خدا باپ نے تو اپنی زبان سے ہی یہ بات کہتا گیا کہ یہ چیز بن جا، پانی بن جا، پانی بن جا، آسمان بن جا، جانور بن دے. پھر جانوروں کے نام رکھے گئے. اس کے بعد دنیا میں یہ سارا کام جو تخلیقی کام جو ہے مکمل ہوا. تو آدم کو اس نے دیکھا کہ آدم پھر بھی اکیلا ہے، اداس رہتا ہے. خداوند باپ جو ہے ٹھنڈے وقت میں وہاں پہ آیا کرتا تھا اور آدم سے بات چیت کرتا تھا، بتاتا تھا اس کو، اس کے دکھ میں، اس کے سکھ میں وہ شریک ہوتا تھا، اس کے دکھ میں، اس کے سکھ میں شریک ہوتا تھا. تو اس نے محسوس کیا کہ میں نے اتنی آسائشیں دی ہیں، اتنا اس کو باغ عدن کو خوبصورت بنایا ہے، اس میں طرح طرح کے پھل جو ہیں رکھے ہیں، کھانے کی پینے کی چیزیں رکھی ہیں، لیکن آدم پھر بھی اداس ہے. آدم پھر بھی اداس. تب میرے عزیزو اس نے کہا اچھا اس کا بھی میں حل کرتا ہوں. اس نے آدم پر ایک گہری نیند بھیجی. اس نے آدم پر ایک گہری نیند بھیج دی اور اس کا آپریشن کر دیا. ہاللیلویا. اس کا آپریشن میرے عزیزو یہ دنیا میں بلکہ زمین اور آسمان میں یہ پہلا آپریشن تھا کہ اس نے آدم کا آپریشن کیا، اس کی پیٹ کو کھولا اور اس میں سے اس کی پسلی کو نکالا، اس کی پسلی کو نکالا اور اس پسلی سے ہاللیلویا، ہاللیلویا، او یس، ہاللیلویا. یہ اس کا شکر ہے، یہ اس کا فضل ہے. وہ کریٹر ہے، وہ سب کچھ کرنے والا ہے. ہاللیلویا، ہاللیلویا. باہائلا پارا سی ہو با سینی رزتا را دا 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 دا. ہاللیلویا. اس نے آدم کے لیے ایک مددگار بنا دیا، ایک اس پسلی سے آدم کے لیے ایک مددگار بنا دیا. ہاللیلویا، ہاللیلویا. تو اس کا نام کیا رکھا؟ ہوا. یعنی کہ وہ باپ آدم اور اماں ہوا. تو وہ زندگی کے دن گزارنے لگے. اسی طرح میرے عزیزو وقت گزرتا گیا. تو خداوند
جو شام کے وقت ٹھنڈے وقت میں ان کے پاس آیا تھا، ان سے بات چیت کر ان سے پوچھتا تھا، اے آدم تو ٹھیک ہے، اے ہوا تو ٹھیک ہے، تجھے کسی قسم کی کوئی پریشانی تو نہیں؟ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، کیونکہ وہ باپ ہے، وہ اپنے بچوں سے پیار کرتا ہے۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، کیونکہ اس نے اپنے ہاتھوں سے ہمیں کریٹ کیا ہے، اس نے ہمیں اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے۔ ہاللیلویہ، تو اس کو ہماری فکر نہیں ہوگی۔ اس نے دنیا میں دیکھے کتنے لوگ ہیں، ہزاروں سے، لاکھوں کے، کروڑوں کے لوگ ہیں، لیکن یہ اپنی ہتھیلی پر اس نے ہماری شکل، ہمارا نام، ہماری شکل اس نے کھود رکھی ہے۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، ہم اس بات کے لیے شکر کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ، وہ ہر وقت ہمیں دیکھتا رہتا ہے۔ ہاللیلویہ، اے جوید بٹی تو کیا کر رہا ہے، اے عابد تو کیا کر رہا ہے، وہ ہمیں دیکھتا رہتا ہے۔ ہاللیلویہ، ہم گناہ کی طرف جا رہے ہیں، ہم کوئی ایسا کام کرنے کے جا رہے ہیں جس میں اپنی مرضی ہے ہماری، تو وہ ہمیں دیکھ رہا ہے، پھر بھی دیکھ رہا ہے، لیکن وہ ہمیں کبھی کچھ نہیں کہتا۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، ہمیں کچھ نہیں کہتا۔ ہاللیلویہ، باپ ہے نا، وہ ڈھیل دیتا ہے، ہمیں آزادی دیتا ہے، جاؤ بھائی جاؤ کرو کام۔ ہاللیلویہ، لیکن وہ ہمیں مصیبت میں کبھی نہیں دیکھ سکتا۔ ہم اپنے کاموں کی وجہ سے، اپنے گناہوں کی وجہ سے ہم جو ہیں وہ گناہ میں پڑ جاتے ہیں، ہم الٹے کاموں میں پڑ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ہمارے اوپر جو ہے مصیبت آ جاتی ہے، ہمارے اوپر قہر آ جاتا ہے۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، لیکن ایک ہے جو ہمیں قدرت رکھتا ہے، جو قدرت رکھتا ہے، جو ہے قدرت رکھتا ہے، ہمیں بچانے والا ہے، ہمیں چھڑانے والا ہے، ہم پہ اپنا فضل بھیجتا ہے، یہ اس کا شکر کرتے ہیں ہم۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، وہ ہماری فکر کرتا ہے۔ ہاللیلویہ، یس لارڈ یس، تیرا شکر اس تیرے پیار کے لیے، اس تیری محبت کے لیے، اس تیری اس قربانی کے لیے۔ ہاللیلویہ، جو خدا تم نے صلیب پہ ہماری دی، جان دے کر دیا ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ خدا باپ نے آدم اور حوا کو کہا کہ تم اس باغ کے انچارج ہو، اس باغ کے ہر پھل تم کھا سکتے ہو، ہر پھل تمہارے لیے جائز ہے، تم کھا سکتے ہو، دن ہو، سکھ ہو، دکھ ہو، جو بھی ہو، تم اس میں رہ سکتے ہو، آزادی ہے، تمہیں آزادی ہے، جاؤ پھلو پھولو۔ ہاللیلویہ، اور کریشن کا کام جو ہے کرو۔ ہاللیلویہ ہاللیلویہ ہاللیلویہ، لیکن خداوند کا فضل ہے، وہ ہماری حفاظت کرتا ہے، لیکن ایک ہے جو ہمیں اس کی راہوں سے دور کرتا ہے، ہم اس کی باتوں میں آ کے اس کی راہوں سے بھٹک جاتے ہیں، اس کی راہوں سے بھٹک جاتے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ باغ کے درمیان میں ایک درخت ہے، اس کا پھل آپ نے نہیں کھانا، اس کا پھل آپ نے نہیں کھانا۔ تو میرے عزیزو، شیطان جو سانپ کی شکل میں پاک کلام میں لکھا ہوا تھا، اس نے آ کے اماں حوا کو اس نے گمراہ کیا، اس کو کہا، سمجھایا، اس کے ذہن میں، اس کے دل میں یہ بات ڈالی کہ تم اس کا پھل کھاؤ گے تو تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی۔ یہ شیطان کہہ رہا ہے کہ تمہاری آنکھیں کھل جائیں، بلکہ ان کی تو روحانی آنکھیں میرے عزیزوں کھلی ہوئی تھی، ان کی روحانی آنکھیں کھلی ہوئی ہیں، وہ پھل کھانے کے بعد ان کی روحانی آنکھیں بند ہو گئی، جسمانی آنکھیں کھل گئی، گناہ میں گر گئے، اس پھل کھانے کی وجہ سے وہ گناہ میں گر گئے۔ اس کے بعد پھر باپ کو غصہ آ گیا، اس کے بعد باپ کو غصہ آ گیا۔ اس نے کیا کہا؟ اس نے باغ عدن میں سے ان کو کہا، ٹھیک ہے، ہم چکو اپنا بوئی بستری آتے تھوں نکلو، کیونکہ اسی جگہ پہ میرے عزیزو ایک زندگی کا درخت بھی تھا، ایک زندگی کا درخت بھی تھا۔ اب باپ کو یہ تھا کہ یہ پھل کھا کے
कहीं जिंदगी का जो फल है वो ना खा ले। उसने फौरन से पहले उनको कहा कि चलो यहां से जाओ, और उसको सजा दे दी। सजा क्या दे दी? जाओ। औरत को क्या कहा? तू दर्दे ज़ै से बच्चा जनेगी। और सांप को क्या कहा? सांप के बारे में क्या कहा? ये तेरी एड़ी को काटेगा। और उसको आदम को क्या कहा? कि तू खेती बाड़ी करके, मेहनत मजदूरी करके, खेती बाड़ी करके अपने बीवी बच्चों का जो पेट है वो उसको पालेगा। मेरे जीजो, इससे पीछे जाएं तो बागे अदम में सारी आसाइश मौजूद थी। उनको किसी किस्म की कोई मजदूरी, कोई मेहनत नहीं करनी पड़ी। सब कुछ खुदावंद ने मुहैया कर दिया हुआ था, सब कुछ। बच्चे तो फिर भी पैदा होने थे, क्योंकि उसने कहा था जाओ फलो फूलो और आगे बढ़ो। क्रिएशन का काम रुकना नहीं था, लेकिन वो तरीकेकार फर्क हो गया। गुनाह में गिर गए तो वो उनकी जो जिस्मानी आंखें थी खुल गए, तो उन्होंने अपने आप को नंगा पाया। फिर जो एक बर्रा था उसको कुर्बान करके उसकी जो खाल थी उसको उन्होंने अपनी वो क्या कपड़े जो बनाए। जी सर। लेकिन खुदावंद ने ये काम यहां पे रोका नहीं। मेरे जीजो, वो फिर भी अपने बच्चों से प्यार करता है, अपने बच्चों की फिक्र करता है, अपने बच्चों को मुश्किल और गुनाह में गिरा हुआ नहीं देख सकता। उसने एक इंतजाम किया। उसने हमारे लिए अपने प्यारे बेटे यीशु मसीह को इस दुनिया में भेजा। हालेलुया, हालेलुया। अब वो कैसे हुआ? मेरे जीजो, उसने मां मरियम, बड़ी रिस्पेक्ट करते हैं हम उनकी, क्योंकि वो हमारे यीशु मसीह की मां है, जिस्मानी मां है। लेकिन उसने क्रिएशन तो उसने की है, खुदा बाप ने क्रिएशन का काम किया है। फिर उसने यहां भी क्रिएशन का काम किया कि उसने पाक रूह के वसीला से उसके बदन में ये सब कुछ अमल में लाए। क्योंकि वो कुमारी से पैदा हुआ, वो कुमारी थी, मां मरियम कुमारी थी, यूसुफ अलैहिस्सलाम से उसकी मंगनी हुई थी। लेकिन वो अपनी रुखसदी से पहले ही हमला हो चुकी थी। अब जो यूसुफ था उसने चुपके से उसको छोड़ देने का इरादा कर लिया, क्योंकि बड़ी बदनामी थी कि अभी तक रुखसदी नहीं हुई, अभी तक जो है उसकी डोली नहीं गई, उठी, ससुराल नहीं गई, तो ये एकदम प्रेग्नेंट हो गई है। ये दुनिया में रहते हुए एक बड़ी शर्मनाक ये बात थी, बड़ी अजियत दे बात थी, यानी कि मरियम के माँ बाप के लिए भी और ससुराल में भी ये बड़ी एक शर्मनाक बात थी। लेकिन जब यूसुफ ने उसको चुपके से छोड़ देने का इरादा किया कि ना उनकी बदनामी हो ना इनकी बदनामी हो, तो खुदावंद के फरिश्ता ने यूसुफ को ख्वाब में आकर कहा, है यूसुफ, जो उसके पेट में है वो रूल कुद्दस की कुदरत से है, वो रूल कुद्दस की कुदरत से है। हालेलुया। ओ थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड। तू क्रिएशन का काम करता है। हालेलुया। तू हमारे लिए वसाइल पैदा करता है। हालेलुया। तेरा शुक्र करते हैं खुदा, इस सारे प्रोसेस के लिए खुदा हम तेरा शुक्रिया अदा करते हैं। हालेलुया कि तूने हमारी खातिर ये सब कुछ कर दिया।
हालेलुया हालेलुया, अपने बेटे को इस दुनिया में भेज दिया, इस दुनिया में भेज दिया ताकि फिर एक दफा ये जो है, ये तेरे जो काम है, रुका हुआ काम है, कंप्लीट हो, रुका हुआ काम जो है कंप्लीट हो, क्योंकि गुनाह की वजह से सब कुछ रुक गया था। आगे सारी क्रिएशन का काम जो है वो एक गुनाह की वजह से वो खत्म हो गया, लेकिन खुदावंद ने फिर से उसको सारे काम को बहाल किया, उसने बहाल किया वो, ताकि खुदावंद के जो बच्चे हैं हम, हालेलुया, गुनाह में गिरे न रहे, गुनाह में गिरे न रहे, हम रहाई पाएं, हम निजात पाएं, हम फतेह पाएं, हम उसकी हजूरी में फिर से हम हाजिर हो जाए, हम उसको अब्बा, ए बाप, अब्बा कहकर फिर पुकार सके। तो ये उसका फजल है मेरे सीसो, ये उसका फजल है। किसी मजहब में, किसी फिरके में ये बात नहीं है कि हम खुदा को हम अपना अब्बा कहकर पुकार सकते हैं। ये सिर्फ क्रिश्चियनिटी में ये बात है, मसीहत में ये बात है। हम इस बात के लिए शुक्र अदा करते हैं, हालेलुया, कि वो हमें ये उसने फजल बख्श दिया कि हम उसको ए बाप, ए अब्बा कहकर पुकारते हैं, और हम जब चाहे उसके हजूर में आ सकते हैं, हम जब चाहे उसके हजूर में उस झुक सकते हैं। ये हम दिन के अगर 24 घंटे हैं, 12 घंटे हैं, रात है, दिन है, जब चाहें आजादी है मेरे जीजो, हम उसके हजूर में झुक सकते हैं, हम उसके हजूर में झुक सकते हैं, हालेलुया, उसको पुकार सकते हैं, हम अपनी मुनाजातें, अपनी सारी मुश्किलात उसके आगे रख सकते हैं, अपनी बीमारियों को उसके आगे रख सकते हैं, ताकि वो अपना हाथ बढ़ाकर हमको शफा दे दे, हालेलुया, यस लॉर्ड, यस, हालेलुया, तेरा शुक्र हो यीशु नासरी, तेरा शुक्र करते हैं, इस बड़ी कुर्बानी के लिए तेरा शुक्र करते हैं, हालेलुया। तूने खुदावंद ये क्रिएशन का काम जो है, हालेलुया, इसको हालेलुया किया, खुदावंद तेरा शुक्र हो, खुदावंद तेरा शुक्र हो, यीशु नासरी तेरा शुक्र हो, हालेलुया हालेलुया, यस लॉर्ड, यस, हालेलुया। मेरे जीजो, ये कहानी आपने कई दफा पढ़ चुके हैं, इस बात को कई दफा इसको पढ़ चुके हैं, हालेलुया, बार बार रेपिटेशन होती है, लेकिन खुदावंद का कलाम जब भी होता है वो हमें एक नए तरीके से सिखाता है, हमें एक नए मकाशफात देता है, हमारे आगे खोल देता है, हालेलुया। जब हम उसके आगे दुआ करते हैं तो हमारे जहन को खोल देता है, हमारे दिल को खोल देता है, हमारे दिमाग को खोल देता है, हालेलुया, ताकि हम इस कलाम की बातों को सीख सके, हालेलुया। तेरा शुक्र करते हैं खुदा, इस बात के लिए तेरा शुक्र करते हैं। तो हमारा अब्बा है, हमारा बाप है, यस लॉर्ड, यस, तेरा शुक्र हो, यीशु नासरी तेरा शुक्र हो, हालेलुया हालेलुया, ओ यस, बिरी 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 शाह बारा सितरो हो मरा सिको हिली पिली पिली पापा पा चक्करा सदरो तिति तिति शाह, हालेलुया। फिर हम देखते हैं मेरे जीजो, जाकर यूहन्ना यस, यस, यूहन्ना 3 बाब उसकी 16 आयत, यूहन्ना 3 बाब इसकी 16 आयत में लिखा है, क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई इस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। तो मेरे खुदा, मेरे जीरो, उसने तो हमारे लिए अपनी मोहब्बत का इजहार कर दिया है, उसने अपने मोहब्बत की खूबी हम पर जाहिर कर दी है, उसने अपना इकलौता बेटा जो है वो उसको हमारी खातर उसने कुर्बान कर दिया, हालेलुया, उसने कुर्बान कर दिया, हालेलुया हालेलुया। अगर हम कलाम में देखें तो मेरे जीजो, उसकी पैदाइश फर्क है, हालेलुया, क्योंकि वो रूह अल्लाह है, हालेलुया हालेलुया। उसकी क्रिएशन फर्क है, हालेलुया, उसका मर जाना फर्क है, उसका जी उठना फर्क है, उसकी कब्र खाली है, हालेलुया। हम इस बात के लिए शुक्र करते हैं, हालेलुया, कि उसकी कब्र का खाली है।
جس کی ہم پرستش کرتے ہیں، جس کی ہم پوجا کرتے ہیں، جس کو ہم وڈیاتے ہیں، جس کا نام ہم اونچا کرتے ہیں. ہاللیلویا، ہاللیلویا. تھینک یو جیسس، تھینک یو لارڈ، تھینک یو ہولی اسپرٹ. تیرا شکر کرتے ہیں خدا، تو زندہ خدا مند ہے. جب ہم تجھے پکارتے ہیں تو ہمارے درمیان میں آ جاتا ہے. آج کے کلام کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں خدا. تو نے آج اپنے لوگوں کے ساتھ بولا ہے خدا، اس بات کے لیے تیرا شکریہ ادا کرتے ہیں. تھینک یو جیسس، تھینک یو لارڈ، تھینک یو ہولی اسپرٹ. یسوع کے نام آمین. ہاللیلویا. میرے عزیزو، اب وقت ہے کہ ہم ان لوگوں کے لیے جو طرح طرح کی ہمیں درخواستیں آئی ہیں، ان کے لیے ہم دعا کریں گے. تو ہم 2 دعائیں کریں گے. ہاللیلویا، ہاللیلویا. خدا کے خادم کے ساتھ مل کر دعا کریں گے، عابد کے ساتھ مل کر دعا کریں گے. اس کے بعد پھر میں دعا کروں گا. تو امان لائیں، اپنی اپنی درخواستیں، اپنے اپنے ہاتھ جو ہیں اس اسکرین کی طرف بڑھا دیں، تاکہ آج اس کلام کے وسیلہ سے، آج اس دعا کے وسیلہ سے آپ آرام پا جائیں، آپ کی مصیبت چھوٹ جائے. آپ کی میرے عزیزو جو بھی فکریں ہیں، جو بھی آپ کی ہے پرابلم ہے، اسکرین کی طرف ہاتھ بڑھائیں اور مان کے ساتھ کھڑے ہو جائیں اس بات پہ کہ خادم آپ کے لیے دعا کریں گے. کیونکہ حضوری، خداوند کی حضوری اس وقت موجود ہے. وہ ہمارے درمیان میں اترا ہوا ہے، اس کا تخت ہمارے درمیان میں لگ چکا ہے. ہاللیلویا. وہ ہمارے درمیان میں چل پھر رہا ہے. ہاللیلویا. تاکہ ہم کو آرام دے، ہم کو تسلی دے، ہمیں اپنا اطمینان دے دے. بس میرے عزیزو، ہمیں اس کے پاس آنے کی ضرورت ہے. آمین. تو میں دعوت دیتا ہوں خدا کے خادم کو. قدوس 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 ابن داؤد، تو جو ہے، تو جو تھا، تو جو آنے والا ہے. خداوند میں دل کی گہرائیوں سے خداوند تجھے مبارک کہتا ہوں، اور تیرے پاک نام کو اپنی زندگی میں خوشی کے ساتھ یسوع ناصری، عزت اور جلال خداوند اس وقت میں دیتا ہوں. خداوند یسوع ناصری، جو تو نے اس وقت اپنے خادم کے وسیلہ سے ہم سب کے ساتھ خداوند تو نے کلام کیا ہے. یہوہ پاک خدا، اور آج تیرے کلام کے وسیلہ سے خداوند ابلیس کی ذیلوں کو تو نے ریزہ ریزہ کر کر چکنا چور کیا ہے. آج یہوہ پاک خدا، آج تو نے اپنے منہ کے کلام کی قدرت کے وسیلہ سے خداوند تو نے ابلیس کے پہاڑوں کو تو نے چکنا چور کر دیا ہے. تیرے یسوع ناصری، یسوع ناصری، تیرے اس پیار کے لیے، تیری اس محبت کے لیے، تیرے اس ترس کے لیے ہم دل کی گہرائیوں سے یسوع ناصری تجھے مبارک کہتے ہیں. یسوع ناصری، ہاللیلویا، ہاللیلویا. ان دا نیم آف جیزس، ان دا نیم آف جیزس. آج کے کلام کے وسیلہ سے خداوند ہم نے ہمیشہ کی زندگی کو، خداوند ہمیشہ کی برکت کو تجھ سے لے لیا ہے. خداوند یسوع ناصری، تیرا شکر کرتا ہوں تیری محبت کے لیے، تیرے پیار کے لیے، تیرے فضل کے لیے. یسوع خداوند میں دل کی گہرائیوں سے تیرا شکر گزار ہوں. یسوع میرے پیارے خداوند، یہ دعا خداوند میں تیرے قادر مطلق تیرے مسیح خداوند کے نام سے کرتا ہوں. ہاللیلویا، ہاللیلویا. ہم دعا کریں گے بیماروں کے لیے. ہاللیلویا، جو طرح طرح کی بیماریوں میں اس وقت ہیں. ہاللیلویا، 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 ہاللیلویا. ربا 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 ربا، ہاللیلویا. ربا ستر. تو آسمان، اپنا آسمان کھول کر خداوند آج لوگوں کو برکت دینا. ہاللیلویا. آج لوگوں کو اطمینان دینا. آج لوگوں کو طرح طرح کی درخواستیں جو مختلف ملک سے باہر سے آئی ہوئے ہیں ہمارے پاس. ہاللیلویا. تو خداوند سب درخواستوں کو خداوند تو دیکھ رہا ہے. ہاللیلویا. اس وقت ان درخواستوں پر ہم ہاتھ رکھ کر خداوند دعا کرتے ہیں. ہاللیلویا. یس لارڈ، یس. ہاللیلویا. یشی پیلر ربارا سیمو مازیلو ربارا سترو. ہاللیلویا. دل کے عارضے میں جو مبتلا ہیں لوگ، یسوع کے نام سے شفا پا جائیں. یسوع کے نام سے دل کے جو وال ہیں یسوع کے نام سے کھل جاؤ. ہاللیلویا. تجھے میں یسوع کے نام میں حکم دیتا ہوں. ہاللیلویا. ہمارا سیمو ماما ذکر برابر برابر. ہاللیلویا. شوگر کی مرض جو ہے
यीशु के नाम से शुगर की मर्ज में जो मुब्तला है, हालेलुया, यीशु के नाम से हील हो जाए, यीशु के नाम में उनके निक्रियास नहीं डर जाए, हालेलुया। रामरा शक्करा बरा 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 ही पर सीला बरा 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 दमरा शाबरा सीकरो इरी बिरी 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 शाबरा सतरा। जिन लोगों ने ईमान के साथ स्क्रीन पर तरफ अपने हाथ बढ़ाए हुए हैं, हालेलुया, तू खुदावंद हालेलुया इन हाथों को छू, हालेलुया, इन हाथों को छू, हालेलुया, हालेलुया। रामरा बरा बरा जोड़ों की दर्द यीशु के नाम से जाती रहे, हर जोड़ों की दर्द यीशु के नाम से जाती रहे, हालेलुया। इब्रा सीब्रा सद्दो दातुरु सुतरु बुदु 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 ओ माजिका ओ माजिका ओ माजिका ओ माजिका, हालेलुया। गगरा सकरा ता ति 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 ता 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 ता। तू तो खुदावंद तेरा यीशु जी पाक रू नए जा डाल देता है। जिन लोगों की रसोलियां हैं यीशु के नाम में, हालेलुया, यीशु के नाम में मैं हुक्म देता हूँ वो रसोलियां यीशु के नाम से गायब हो जाए, हालेलुया, वो रसोलियां यीशु के नाम से गायब हो जाए, हालेलुया। रबरा बरा हो मा सी मारा, तू अपने लोगों को आगे पीछे से दाएं बाएं से ऊपर नीचे से तूने घेर रखा है, हालेलुया। रबरा एबरा सी करो बरा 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 बाबा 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 ही पसा पर सिंगो बाबा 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 शीला रजत रे पे ते कत दा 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 ना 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 हिब्रा जगो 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 बारा शिंगो मामा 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 शाह, हालेलुया। राती ती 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 शाह ता ता ता। तेरा शुक्र तेरा शुक्र, हालेलुया, हालेलुया। रमरा सिंदरी दा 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 दा। लोगों के नए पिंक रियाज पढ़ दे, हालेलुया, नए पिंक रियाज पढ़ दे, हालेलुया। तेरा शुक्र खुदा। अब हम दुआ करते हैं यीशु के नाम से जो बिजनेसमैन है, यीशु के नाम जो बिजनेसमैन है उनके बिजनेस इस वक्त खुदावंद इकानमी, दुनिया की इकानमी इस वक्त डाउन है, हालेलुया। लेकिन प्यारे खुदावंद यीशु जी पाक रू जो तुझ पर ईमान रखते हैं, तुझ पर ईमान रखते हैं, तुझ पर खुदावंद तेरे बेटे खुदावंद यीशु मसीह पर ईमान रखते हैं, उनकी इकानमी खुदावंद तेरे सी पाक रू कभी डाउन नहीं होती, कभी डाउन नहीं होती, हालेलुया। हमारी इकानमी तो खुदावंद तेरे सी पाक रू तुझसे जुड़ी हुई है, तुझसे जुड़ी है, हालेलुया। तो मैं इस वक्त दुआ करता हूँ उन बिजनेसमैन के लिए, हालेलुया, उनके बिजनेस जो है यीशु के नाम से खुल जाए, यीशु के नाम से तेरे नाम की गोइयां आनी शुरू हो जाए, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। रामा रासी को बरा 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 बरा, हालेलुया। नई जॉब यीशु के नाम से क्रिएट हो जाए, यीशु के नाम से। जिन जिन लोगों को जरूरत है इस वक्त के वो उनको जॉब चाहिए को, ताकि उनके सारे जो घर के अखराजात हैं खुदा उस जॉब के वसीला से पूरे हो। ये कोविड-19 की वजह से जो इस वक्त लोगों के कारोबार बंद हैं, लोगों की जॉब्स चली गई हैं, तो खुदावंद उनको बहाल कर दे, बहाल कर दे, हालेलुया। अपने नाम के वसीला से, अपने लहू के वसीला से तू बहाल कर दे, बहाल कर दे। लोग बहाल किए जाएं यीशु के नाम में, बहाल जाए। एक नाम है जो यीशु का नाम है, यीशु नासरी का नाम है, जिसके वसीला से जुए टूट जाते हैं, जिसके वसीला से लोग शफा पाते हैं, जिसके वसीला से मौसात वकू में आते हैं, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। हम मिलकर खुदा तेरा शुक्रिया अदा करते हैं खुदा, तूने खुदा इन सारी दरखास्तों को खुदा तूने खुदा जहां जहां से थी भी है, दुनिया के कोने कोने से है, हालेलुया। तू खुदा इन दरखास्तों को तूने देख लिया, पढ़ लिया है खुदा, और हमारा ईमान है, और स्क्रीन पर जो देख रहे हैं उनका भी ईमान है कि तूने उनको शफा दे दी है, नए दिल दे दिए हैं, नए गुर्दे दे दिए हैं, नए अज़ा दे दिए हैं, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। तेरा शुक्र करते हैं खुदा, तेरा शुक्र करते हैं खुदा, ताकि आने वाले दिनों में खुदा एक बड़ी गवाहियां है कि लोगों ने शफा पाली है, हालेलुया, हालेलुया, पाली है, हालेलुया। हमने जो कुछ भी मांगा यीशु नासरी तेरे नाम से मांगते हैं और पा लेते हैं, आमीन, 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 हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। खुदा उनकी सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे, हालेलुया, यस लॉर्ड, यस, हालेलुया। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत आए, तेरी मर्जी जैसी आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज की रोटी आज हमें दे, जिससे हम कर्जदारों को मुआफ करते हैं, तुम्हारे कर्ज हमें मुआफ कर, हमें आज़माइश में न बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह, कुदरत और जलाल, कुदरत और जलाल हमेशा तेरे है, आमीन, आमीन। अब हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाकरू की
रफाकत और शराकत इस हाजिर जमात के साथ और जो लोग इस वक्त स्क्रीन पर देख रहे हैं इस सारी लाइव मीटिंग को, ये उनके साथ और दुनिया के कुल ईमानदारों के साथ अब से लेके होती रहे। हालेलुया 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 हालेलुया। हम खास दुआ करते हैं जितने भी खादम इस वक्त देख रहे हैं, जितने भी इस वक्त किसी भी मजहब से हैं, हालेलुया, हम सारी डोमिनेशन के लिए खुदावंद प्रेयर करते हैं कि खुदावंद उनको बरकत दे, उनका काम, खिदमत का काम यीशु के नाम से आगे बढ़े। हालेलुया। कैथोलिक कलीसिया के लिए हालेलुया, और फादर्स के लिए जितने तेरी खिदमत में मसरूफ हैं, सिस्टर्स जिनकी जितने तेरी खिदमत में मसरूफ हैं, और खुदावंद पादरी सबान हैं, बिशप सबान हैं, और खुदावंद जितने भी इस वक्त खादम है खुदावंद, हालेलुया हालेलुया, तेरी खिदमत में मसरूफ अमल है। जहाँ जहाँ खुदावंद आज तेरे नाम को बढ़ाया गया है, हालेलुया, तेरे नाम को ऊंचा किया गया है खुदावंद, हालेलुया हालेलुया। हम सब के लिए बरकत की दुआ करते हैं, बरकत की दुआ करते हैं, हालेलुया। तू खुदावंद अपना हाथ बढ़ाकर छुआ है उनको यीशु के नाम से, आमीन आमीन। थैंक यू जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू होली स्पिरिट। तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद बाप, तूने हमें सारे वक्त में हमें संभाले रखा है। तू खुदावंद, तूने अपना कलाम खुदावंद हमें दिया ताकि ये कलाम हम लोगों तक पहुंचाएं, ताकि लोग इस कलाम के वसीला से जो है आराम पाएं। तो मेरे अजीज़ों, अपनी दुआओं में इस सारे प्रोग्राम को रखें जो कि ये लाइव मीटिंग हो रही है। लाइव इस तरह दुनिया के कोने कोने से दरखास्तें आ रही हैं और दुआ के वसीला से गवाहियाँ भी आ रही हैं कि लोग शफा पा गए हैं, लोग इस कलाम के वसीला से, इस मीटिंग के वसीला से लोगों ने गुनाहों का इकरार किया है और लोग खुदा में आए हैं। ये खुदा उनका शुक्र है खुदा कि वो इस लाइव मीटिंग के ज़रिए से अपने काम को आगे बढ़ा रहा है। हमारी टीम इस वक्त मुतहरक है, इस सारे काम में मसरूफ़ अमल है। हमारे टेलीफोन खुले हुए हैं, लोग अपनी दरख्वास्तें अपनी जो भेज रहे हैं, हमें मैसेज भी कर रहे हैं, फ़ोन कर रहे हैं, फ़ोन पे दुआ करा रहे हैं, और तरह तरह के जो गुनाह में गिरे हुए लोग थे वो इस मीटिंग के वसीला से शिफा पा रहे हैं। हालेलुया। क्योंकि लोग खुद गवाहियाँ दे रहे थे, हम इससे पहले ये थे, हम इससे पहले वो थे, क्या करते थे। तो मेरे अजीज़ों, इस सारे काम के लिए अगर खुदावंद आपको कहता है हम, ताकि हम हमारी जो टीम है वो जगह जगह जाके इस काम को आगे बढ़ा सके, इस काम को खुदावंद के कलाम को आगे बढ़ा सके। अगर खुदावंद कहता है आपको, तो हमारी कुछ मदद अगर करना चाहते हैं तो हमसे रब्ता कर सकते हैं। मैं अपना नंबर बोल भी देता हूँ, 92, जो मुल्क से बाहर से करेंगे उनके लिए है 92-300-94-20198। तो जो मुल्क के अंदर से करना चाहते हैं वो उनके लिए सिर्फ 0300-94-20198 है। ये इस फ़ोन पे हमारा इजी पैसा भी अकाउंट है। अगर इजी पैसे के ज़रिए से अपनी दयायकियाँ, अपने लव गिफ्ट अगर कोई भेजना चाहता है तो ताकि इस काम को, खुदावंद का काम जो है, इसको आगे बढ़ाया जा सके, ताकि हमारी टीम के लिए और आसानियाँ आ जाएं, ताकि हम लाहौर में, इसके कोने कोने में, और सूबे में और मुल्क में, मुल्क के कोने कोने में जाकर इस खुदावंद के कलाम को, इस गास्पल के काम को आगे बढ़ा सके। आमीन। तो इसमें ये खुदावंद, ये आपका हिस्सा जो है, अगर आप डालना चाहते हैं तो आप हमसे रब्ता कर सकते हैं। खुदावंद आपको बरकत दे, यीशु नासरी के नाम से, आमीन आमीन आमीन।